किसी भी वजह से आपका बातन रोशन नहीं हो रहा, आपकी रूहानी नजर या तीसरी आंख नहीं चल रही, आपको कशफुल कबूर या कशफुल सदूर हासिल नहीं हो रहा, किसी भी किस्म की कोई बंदिश महसूस हो रही है, मेरे अमल जो मैंने आपको दिए या कोई और अमल अगर किसी वजह से ना चल रहा हो, तो उसको खोलने के लिए, उसको अमल को चलाने के लिए, अपने बातिन को रोशन करने के लिए, कशफुल कबूर कशफुल सदूर को हासिल करने के लिए, तीसरी आंख और वजदान को चलाने के लिए, दिलों के भेद और अगले के दिमाग में क्या छुपा है ये जानने के लिए ये अमल आप लोगों लाजमी करें और इसको लाजमी पूरा वॉच करें। इंशाअल्लाह अजीज आपको सारे मामलात आपके खुल जाएंगे, रोशन हो जाएंगे, बातिन भी चलेगा, कशफुल कबूर भी हासिल होगा, कशफुल सदूर भी होगा, तीसरी आंख भी चलेगी। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर किसी भी वजह से, जी हाँ किसी भी वजह से रूहानी अमल या कशफी अमल में रुकावट आ जाए, आपको नजर ना आए कोई भी मामला, आपका बातिन रोशन ना हो, आपकी तीसरी आंख ना चले, आपका वजदान काम ना करे, ख्वाब में कुछ वाजिया ना हो, कशफुल कबूर या कशफुल सदूर में आप लोग बंदिश महसूस करें, तो आजकल वैसे भी रमजान चल रहा है और इसमें ये अमल इंशाअल्लाह अजीज रॉकेट की रफ्तार से काम करेगा और आपका वजदान, बातिन, कशफुल कबूर कशफुल सदूर, जिस तीसरी आंख, थर्ड आई जिसको हम कहते हैं, उसको एक्सप्लोर करना चाहते हैं, इंशाअल्लाह अजीज ये अमल आपके हर मामलात में किफायत करेगा और बफजल अल्लाह इंशाअल्लाह अजीज इस अमल की बदौलत आप जो है वो अपने बातिन को भी रोशन करेंगे, अपना वजदान और कशफ भी चलाएंगे और तीसरी आंख को भी एक्टिवेट करेंगे। ये तरीका जो मैं आप लोगों को बताने लगा हूं, ये सदियों से, अरसा दराज से उलमा, मशाइख, रूहानी बुजुर्गान, औलिया अल्लाह, सूफिया और आमलीन, जी हाँ इन सब का ये सदियों से मुजर्रब और मौसर तरीन तरीका है और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हर बुजुर्ग, हर वली, हर सूफी, हर मशाइख इस अमल से फायदा उठाता है अगर उनको ये इसकी तरकीब मिली हो और बुजुर्गों की तरफ से अता किया गया हो। इस अमल में सबसे ज्यादा जरूरी है, अगर आप मेरा अमल कर रहे हैं या किसी का भी अमल कर रहे हैं, इस अमल को आप करते हैं तो आपको मुझसे इजाजत खास लेना पड़ेगी इस अमल की। दोस्तों रोजे की हालत में इस अमल को करेंगे तो 4 चांद लग जाएंगे और 3 दिन में इंशाअल्लाह अजीज 3 दिनों के अंदर अंदर आपका बातिन भी रोशन हो जाएगा, आपका वजदान और कशफ, वजदान, बातिनी आंख और ये चीजें खोलना चाह रहे हैं तो उसमें रोजे की तासीर क्या है दोस्तों? रोजा नफ्स को काबू में रखता है, रूह को ताकत देता है, कशफ वजदान को खोलने में मदद देता है। जब इंसान रोजा रखता है तो उसका जिस्मानी बोझ जो है वो हल्का हो जाता है, उसके रूहानी खवास तेज हो जाते हैं, बातिन की रोशनी और कल्ब की सफाई, वजूद की सफाई उसकी ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है अल्लाह ताला की तरफ से, जिससे आपके लिए कशफ के दरवाजे खुलते हैं, आपका बातिन रोशन होता है, आपका वजदान बढ़ता है। यही वजह है कि रमजान हो या ना हो, बड़े बड़े सूफिया, अहले कशफ, औलिया अल्लाह, मशाइख और बुजुर्गान अक्सर रोजे रखते हैं, नफली रोजे भी रखते हैं ताकि उनकी रूहानी पाकीज़गी में इजाफा हो, उनकी रूहानी नजर जो है वो मजबूत हो जाए। अब इस अमल में जो मैं आप लोगों को बताने लगा हूं, अब वीडियो को पूरा देखें तभी आपको फायदा होगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। इस अमल में अगर आपका वजदान, बातिन, कशफ, तीसरी आंख, रूहानी ताकत सब कुछ कमजोर है और बारहा अमल पढ़ने के बावजूद भी नहीं खुल रही, तो उसके साथ आयतल कुर्सी को आप शामिल करें, रोजा रखें, आयतल कुर्सी को पढ़ें। इंशाअल्लाह अजीज जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगा ये ना सिर्फ आपका बातिन रोशन करेगा, आपका कशफ वजदान बढ़ाएगा, आपकी तीसरी आंख चलाएगा। आयतल कुर्सी अल्लाह पाक की सबसे अजीम आयत है जो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में सूरह बकरा में नाजिल फरमाई। इस आयत में अल्लाह ताला की कुदरत, हिकमत और हमारी हिफाजत का बयान है। जो मैं इसकी तादाद, मखसूस तादाद बताऊंगा, इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसको पढ़ेगा, अपने विर्द में रखेगा, 1 से 3 दिन में उसके लिए रूहानी दुनिया के दरवाजे खुल जाएंगे। दोस्तों ये आयतल कुर्सी का जो अदद है
जिस तादाद में आपको बताऊंगा। ये रूहानी कशफ के लिए एक अहम थ्रेश होल्ड है, या इसको आप कह लें कि आपके लिए अहम संग मील है, जिससे आपके स्पिरिचुअल गेट्स ओपन होंगे। रूहानियात के दरवाजे जब आप पर खुलेंगे तो इंशाअल्लाह अजीज आपकी जिंदगी में, आपकी रूहानियात में, आपके वजदान और कशफ में जो मख्फी रुकावटें आ रही हैं, जिन्नाती असरार आ रहे हैं, जो शैतानी हिजाब हैं, वो हट जाएंगे। आपकी रूह जो है वो कसाफत से लताफत की तरफ सफर करेगी। दोस्तों, इंसान की बातनी तवानाई फाल हो जाएगी। आप लोगों की बातनी तवानाई जो है वो फाल यानी कि एक्टिवेट हो जाएगी, और इससे आपकी थर्ड आई या रूहानी आंख जो अल्लाह ताला ने यहाँ पे इंसान को अता करता है वो खुल जाती है। अगर कोई बाअमल आप कर रहे हैं, कोई और भी पढ़ाई कर रहे हैं, इसके अलावा भी बार बार अमल करने के बावजूद उसका असर नहीं आ रहा, तो ये अमल, ये वजीफा उस आपके अमलियात को भी एक्टिवेट करेगा, आपके अमलियात को भी चलाएगा। दोस्तों, सबसे पहले जब आप सुबह सहरी करें, रोजे की नीयत करें। सहरी में हल्की फुल्की और हलाल और पाक ग़िज़ा खाएं, जिसमें ज्यादा मिर्च मसालेदार अशिया से आप लोगों ने परहेज करना है। फजर की नमाज के बाद आयतल कुर्सी आप लोगों ने 11 मरतबा पढ़नी है और अल्लाह ताला से दुआ करनी है आयतल कुर्सी पढ़ के कि ए अल्लाह, ए परवरदिगार, मेरे मालिक, मेरे करीम, मेरे पालने वाले रब, मेरे जो बातनी हिजाब है, बातन के आगे जो पर्दे हैं, मेरी आंखों के आगे जो पर्दे पड़े हैं, मेरे वजदान के ऊपर जो अंधेरे के गलाफ चढ़े हुए हैं, उनको दूर फरमा दे परवरदिगार, उनको खत्म कर दे। ये आपने सुबह सिर्फ फजर की नमाज के बाद 11 मरतबा पढ़ना है। असल अमल अब शुरू होता है इशा के बाद। जी हाँ, इशा की नमाज पढ़ने के बाद आपने फिर दोबारा वजू करना है। अगर गुस्ल करें अफजल तरीन है, गुस्ल नहीं करते तो आप दोबारा वजू करें, और तन्हाई में आपने अलग थलग कमरे में, जिस कमरे में कोई तस्वीर ना लगी हो, किसी दूसरे का अमल दखल ना हो दौरान पढ़ाई, और आपको कोई डिस्टर्ब करने वाला, कोई आपको रोकने टोकने वाला, आपको आके बुलाने वाला, उठाने वाला कोई ना हो। किबला रुख आपने मुंह कर लेना है अपना, और अपने आंखों को बंद कर लेना है। जहन को आपने खाली करना है। अब जहन को खाली करने के लिए आप सर्वधा, हम इसको बोलते हैं, या सांस की मशक कहते हैं, ब्रीथिंग एक्सरसाइज। एक्सरसाइज का जो नॉर्मल और बेहतरीन तरीका है रूहानियात में जो हम लोग करते हैं, उसमें अपने अपना मुंह जोर से बंद कर लेना है, सांस मुंह के जरिए नहीं लेनी। आंखें बंद करके, जिस तरह मैं सांस खींच रहा हूं नाक के जरिए, मेरा नाक बंद है, जुकाम है थोड़ा सा, इस वजह से दोस्तों, जिस तरह मैं सांस को खींच रहा हूं अंदर और बाहर सिर्फ नाक के जरिए, आप लोगों ने इसी तरह कुछ 1 से 2 मिनट 3 मिनट जो है ना, वो नाक के जरिए आप लोगों ने सांस को खींचना है, और अपने जहन को तमाम ख्यालात से आपने पाक करना है। अपने माइंड को पॉइंट ब्लैंक पर लेके आए और आयतल कुर्सी 70 मरतबा पूरी यकीन और तवज्जो के साथ आप लोग पढ़े। जब आखिरी आयत, आखिरी जुमले वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलीयुल अज़ीम की तकरार आप 3 मरतबा करेंगे, यानी कि हर दफ़ा आयतल कुर्सी 70 मरतबा पढ़ने के दौरान इस जुमले वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलीयुल अज़ीम को 3 मरतबा पढ़ना है। तक आंखें बंद करके आपने हालत मुराकबा में खामोश बैठना है, कुछ भी नहीं पढ़ना तदाल ये मुकम्मल करने के बाद। और जो भी ख्याल, जो भी रोशनी के एहसास आए, आपने उसके ऊपर फोकस करना है, आपने उसके ऊपर गौर करना है। इस अमल को आपने 3 दिन मुसलसल दोहराना है दोस्तों, 3 दिन मुसलसल करना है। अगर पहले दिन कोई चीज वाजिया ना हो तो दूसरे और तीसरे दिन भी आप इस अमल को करें, इसी तरह जिस तरह मैं पहले आपको बता चुका हूं। आमतौर पर तीसरे दिन के बाद कशफ की रुकावटें खत्म हो जाती हैं, अब रूहानी नजर खुल जाती है, आपका बातिन रोशन हो जाता है, आपका वजदान काम करने लग पड़ता है। इस अमल के बहुत से हैरत अंगेज फायदे हैं दोस्तों। ये तरीका ना सिर्फ कशफ की बंदिश को खत्म करता है, बल्कि इसके अलावा जो मैं आपको रूहानी फायदे बताने लगा हूं, ये भी इसके साथ ही चालू हो जाते हैं, एक्टिवेट हो जाते हैं। इस अमल की वजह से मख्फी राजों का या छुपी हुई बातों का राज आप पर खुलना शुरू हो जाता है।
اگر کسی بندش جادو یا تعویذ کا پتہ نہیں چل رہا، آپ نے یہ پتا کرنا ہے کہ کسی کے اوپر کوئی بندش ہے، تعویذ ہے، جادو کیے ہیں، وہ کہاں پہ ہے، کس طرح کے کیے ہیں، تو اس عمل کی وجہ سے آپ پر وہ انکشاف ہو جاتا ہے کہ اس کے اوپر فلاں چیز کا اثر ہے، فلاں جادو ہے۔ جنات اور نظر بد کے اثرات کو ختم کرتا ہے یہ وظیفہ جو ہے۔ آیت الکرسی پڑھنے سے ویسے ہی ہر قسم کے شیطانی اثرات ختم ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ تمام شیطانی اثرات سے محفوظ فرماتا ہے۔ آپ کے خوابوں کی حقیقت اور وضاحت آپ پہ خود ہی منکشف اور واضح ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ مبہم خواب یعنی کہ اس طرح کا خواب جس کا کوئی معنی، کوئی مفہوم، کوئی چیز آپ کو نظر نہیں آ رہی کہ یار یہ بے ڈھنگا خواب ہے یا اس خواب کا کوئی مطلب ہے، تو آپ کا وہ خواب جو ہے وہ صاف نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور اس کا مبہم خواب کا جو آپ کو تعبیر ہے وہ آپ پر واضح ہونا شروع ہو جاتی ہے دوستوں۔ اس کے علاوہ روحانی ترقی کے لیے بھی یہ عمل بہت ہی خاص ہے، بہت ہی بہترین اور مجرب ہے۔ یہ عمل دل کی پاکیزگی، نورانیت اور روحانی طاقت میں اضافہ فرماتا ہے۔ مشکل عملیات میں کامیابی کے لیے بھی یہ عمل بہت آپ کریں گے تو انشاءاللہ العزیز فائدہ ہوگا۔ اگر کوئی عمل مشکل ہے، مکمل نہیں ہو رہا، بار بار آپ کوشش کرتے ہیں، کسی کا کوئی کام کر رہے ہیں تو اس کے اثرات ظاہر نہیں ہو رہے، اس عمل کو کریں، انشاءاللہ العزیز آپ کا وہ عمل نہ صرف چلے گا بلکہ آپ اپنے لیے یا کسی کے لیے بھی اس عمل کو کر رہے ہیں تو اس کے اثرات دنوں میں واضح ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اب معاملہ آ جاتا ہے کہ اگر ہم نے اتنا کچھ کر بھی لیا، 3 دن بھی اس کے عمل کی پڑھائی بھی ہم نے کر لی، پھر بھی آپ کا کشف یا وجدان یا کوئی چیز آپ کے اندر رکاوٹ باقی ہے، روحانی طور پر، جسمانی طور پر، بندش کی وجہ سے، کسی اثرات کی وجہ سے، اس کو کیسے ختم کیا جائے؟ دوستو اس طرح کے وظائف، اس طرح کے عملیات صرف اور صرف آپ کو آپ کے اپنے چینل اسپرچول کیور 369 سے میاں فیصل رائی کی توسط سے ہی ملیں گے انشاءاللہ العزیز۔ تو اس کا بھی علاج اور اس کا بھی طریقہ کار میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ رمضان کی برکت ہے جو میں اپنا آپ کھول کے آپ لوگوں کے سامنے رکھ رہا ہوں، نہیں تو اس طرح کی عمل اگر آپ 10 سال 20 سال بھی کسی کی خدمت کریں نا تو وہ سوائے اپنی اولاد کے یہ عمل آگے ٹرانسفر نہیں کرتے لوگوں دوستوں جو میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں۔ اس عمل کو کرنے کے بعد بھی اگر آپ کا کشف و وجدان نہیں چل رہا، آپ کی باطنی آنکھ روشن نہیں ہو رہی، تو یہ نشانی ہے کہ آپ کے دل میں کوئی روحانی رکاوٹ موجود ہے، آپ کا دل سخت ہے، آپ کے دل میں جو ہے نا وہ بغض دوسروں کے لیے جو ہے نا وہ نفرت ہے، یا آپ کسی بھی طرح کا نیگیٹو انرجی کو بہت زیادہ اس کی چارج لیتے ہیں نیگیٹو وائب سے، تو اس نیگیٹیوٹی کو دور کرنے کے لیے، دل کی اس جو ہے نا وہ خامی کو، اس روحانی رکاوٹ کو دور کرنے کے لیے آپ نے 7 دن تک، جی ہاں صرف 7 دن، فجر کی نماز کے بعد سورہ حدید، قرآن مجید کی سورت ہے سورہ حدید، اس کی پہلی 6 آیات، جی ہاں فرسٹ 6 آیات آف سورہ الحدید، اس کو آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ یہ 7 دن عمل کرنے کے بعد آپ دوبارہ 70 مرتبہ آیت الکرسی والا جو عمل میں اوپر بتایا ہے، لیکن شرط ہے روزہ رکھ کے، اس کو 3 دن کریں، انشاءاللہ العزیز آپ کا تمام باطن جو کسی بھی وجہ سے ایکٹیویٹ نہیں ہو رہا، اس پہ کثافت کے کالے پردے ہیں، آپ کا حجاب نظر جو ہے، حجاب نظر آپ کا نہیں کھل رہا، حجاب وجدان نہیں کھل رہا، یہ سارے پردے انشاءاللہ العزیز اس عمل کی بدولت ہٹ جائیں گے، اللہ پاک اپنی رحمتوں کا سایہ آپ لوگوں پر کر دے گا، آپ کا کشف و وجدان ایکٹیویٹ ہو جائے گا، روحانی آنکھ آپ کی اور باطن روشن ہو جائے گا۔ دوستو یہ عمل انتہائی طاقتور، ازمودہ اور صرف میرے خاص خلفاء یا شاگردوں کے لیے تھا، جو آج آپ لوگوں کو میں بتا رہا ہوں۔ اس عمل کو اگر آپ نے کرنا ہے تو مجھ سے خاص اجازت لینی ہوگی، اس کے علاوہ خاص اجازت کے علاوہ اس عمل کی اجازت کسی کو نہیں ملے گی جس طرح دوسرے عملوں کی ملتی ہے، اور نہ ہی یہ عمل ایکٹیویٹ ہوگا اس طرح، یہ چیز یاد رکھیے گا۔ یہ عمل انتہائی طاقتور، جس طرح میں آپ کو بتا چکا ہوں، انتہائی طاقتور ہے، میرا آزمودہ ہے بارہا کا، اور 12 دفعہ میں نے جب آگے کروایا ہے تو 100% اس کا رزلٹ ملتا ہے۔ دوستو قدیم روحانی عملیات میں یہ عمل شامل ہے، سینہ بسینہ منتقل ہو کے یہاں اس سینے تک پہنچا ہے، اور اس سینے سے آج آپ لوگوں کے لیے
آہستہ بام ہو گیا ہے، اوپن کر دیا ہے میں نے، جائیں موجیں لوٹے، اللہ کی رحمت سے اپنی جھولیاں بھریں، اپنا کشف و وجدان ایکٹیویٹ کریں، اپنی روحانی نظر کو چلائیں، اپنا باطن روشن کریں اور اس فقیر کے لیے دعا کریں۔ میرے بزرگوں کی عطا کردہ مجھے تربیت اور تعلیم اور وہ علم جو سینہ بہ سینہ میرے سینے میں منتقل ہو گیا، اللہ تعالیٰ اس علم کے ذریعے اپنا کرم فرما رہا ہے۔ اور دوستو الحمدللہ بے شمار شاگردان ہیں، مریدین ہیں، کبھی جو ہے نا وہ نہ اللہ تعالیٰ نے غرور کرایا، میں آج بھی بیٹھ کر اپنی محنت مزدوری ساتھ کرتا ہوں۔ یہ خلافت مجازیت جو مجھے ملی ہے میرے بزرگوں کی طرف سے، میرے پیر سید صفدر محمود بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی طرف سے، پھر بابا سلیم قلندری کی طرف سے، سید محسن وزیر صاحب کی طرف سے، بے شمار روحانی بزرگوں سے مجھے فیض ملا۔ آج وہ فیض وقت ہے کہ میں وہ فیض آپ لوگوں تک جو ہے نا وہ ڈسٹریبیوٹ کروں۔ زندگی کا پتہ کوئی نہیں ہوتا، آج ہوں کل نہیں ہوں، لیکن یہ چیزیں آپ لوگوں کے لیے تاکہ قیامت کام آئے گی۔ خیر، اس عمل کی بدولت کوئی بھی شخص کسی بھی مخفی چیز کا پتہ لگانا چاہتا ہے وہ ہو جائے گا، جنات کو دیکھنا چاہتا ہے جنات کو دیکھیں گے، کسی جادو یا بندش کی حقیقت معلوم کرنا چاہتے ہیں یا اپنی روحانی آنکھ کو کھولنا چاہتے ہیں تو یہ طریقہ انتہائی مؤثر اور کامیاب ہے۔ بس 3 چیزیں میں آپ لوگوں سے کہوں گا: یقین، صبر اور استقامت، ٹرسٹ، پیشنس، ڈٹرمینیشن۔ اس کے ساتھ عمل کریں، اللہ تعالیٰ کی مدد پر بھروسہ رکھیں۔ اللہ تعالیٰ کسی انسان کی بھی محنت کو ضائع نہیں کرتا، بشرطے کہ وہ حلال، جائز اور شرعی مقاصد کے لیے کی جائے۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس عمل کو سمجھنے کی اور اس سے کامیاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور میری اس کاوش کو جو آپ لوگوں کے سامنے میں نے رکھ دی آج اپنا سینہ کھول کے، اس کو قبول و منظور فرمائے۔ حبیب خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں، مولا علی، حسن و حسین، بی بی پاک کے در کی خاک کے صدقے میں، اللہ تعالیٰ مجھ پہ اور آپ پر اپنی رحمتوں کے سائے کرے، آپ کا اور میرا دسترخوان وسیع فرمائے، اور کسی کو بھی کسی قسم کی مصیبت پریشانی میں اللہ تعالیٰ نہ ڈالے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ تعالیٰ سب پر کرم کرے اور سب کے صدقے میں مجھ فقیر پہ بھی اپنا رحمت کرم کرے۔ ملتے ہیں نئے عمل میں، اللہ نگہبان۔